अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्राइडे कमेंट बॉक्स के 50वें एपिसोड में मैं मुफ्ती खालिद कासमी अपने तमाम भाइयों, बहनों, दोस्तों और अहबाब की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का मकाम है कि हमारा फ्राइडे कमेंट बॉक्स का 50वां एपिसोड आ रहा है। यह हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात है। इन 50 एपिसोड में आपने क्या सीखा और क्या क्या बातें आपकी जानकारी में आई, ये आपके लिए खुशी का भी मकाम है और सोचने और समझने का भी मकाम है कि इन सारी वीडियोस से, हमारी मेहनत से आपको कितना फ़ायदा हुआ। ये चीज़ आप हमें बताने की कोशिश करें, कमेंट ज़रूर करें। तो आज के एपिसोड में उलमाए किराम ने फ्राइडे कमेंट बॉक्स की और हमारे चैनल की जो तारीफ़ की है, हमारे चैनल के बारे में और फ्राइडे कमेंट बॉक्स के बारे में जो कुछ कहा है वो आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। तो सबसे पहले मैं हज़रत मौलाना मुफ्ती एम कासिमी साहब यानी मुफ्ती अमीर मुआविया कासिमी साहब का फ्राइडे कमेंट बॉक्स के बारे में क्या कहना है वो आप ख़ुद हज़रत ही की ज़बानी सुने। हज़रत मुफ्ती एम कासिमी साहब यूट्यूब की दुनिया में हमारे लिए एक आइडियल हैं और नमूना हैं। और जो बहुत ही बड़ी बात यह है कि इतने ऊंचे ओहदे पर पहुंचने के बाद में अगर कोई शख्स अपने जो छोटे उलमा हैं या छोटे यूट्यूबर उलमा हैं, अगर कोई उनको ना भूले और उनको अपने साथ मिलाकर रखे और उनकी हौसला अफजाई करे तो ये बहुत ही बड़ी बात होती है, ये कुशादा दिली की बात होती है। हज़रत मुफ्ती एम कासिमी साहब के अंदर ये चीज़ कूट कूट कर अल्लाह ताला ने भरी है कि वो अपने जो छोटे यूट्यूबर्स उलमा हैं वो उनका ख़ास ख्याल रखते हैं और उनकी हौसला अफजाई करते हैं। तो फ्राइडे कमेंट बॉक्स के बारे में हज़रत मुफ्ती एम कासिमी साहब का क्या कहना है वो आप ख़ुद हज़रत ही की ज़बानी सुने। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती खालिद साहब जो हापुड़ के हैं, हापुड़ के रहने वाले हैं। इस वक्त मैं सफ़र में हूँ, दिल्ली में हूँ। मेरे पास कॉल आया मुफ्ती खालिद साहब का, उनके 50 एपिसोड जो फ्राइडे कमेंट बॉक्स के नाम से वो चलाते हैं, जिसमें लोगों के सवालों का वो जवाब देते हैं और लोगों के मसाइल का हल उनको बताते हैं। तो इस मौके पर बहुत अच्छी उन्होंने एक शुरुआत की है कि 50 एपिसोड होने पर उलमाए किराम को उन्होंने जोड़ा है। तो इस मौके पर मैं ढेर सारी मुबारकबाद मुफ्ती खालिद साहब कासमी को पेश करता हूँ। और मौका नहीं है, कुछ और बातें भी मैं करना चाहता था उनसे, कुछ और बातें भी उनके लिए कहना चाहता था, लेकिन मौका नहीं है, वक्त नहीं है, क्योंकि इस वक्त में रात के तकरीबन 2:30 बज रहे हैं। बस मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आपको और आपके लिए अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको खूब तरक्की तक पहुँचाए। ये अभी 50 एपिसोड हुए, 100 हो, 200 हो और ये 1000 तक आंकड़ा पहुँचे। और अल्लाह ताला इस फ्राइडे कमेंट बॉक्स के ज़रिए लोगों तक इल्म पहुँचाने का इस एपिसोड को ज़रिए बनाए। और अल्लाह ताला मुफ्ती खालिद साहब की कोशिशों को, उनकी मेहनतों को कबूल फरमाए। और उलमाए किराम का जो इत्तिहाद है और इत्तिफाक है और ये जो मोहब्बतें हैं कि उन्होंने 50 एपिसोड पर 50वें एपिसोड में हम लोगों को शामिल किया, इसके लिए भी हम उनके बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि मुफ्ती खालिद साहब कासमी और दीगर उलमा के चैनल जितने भी उनको सब्सक्राइब करें और जहाँ जो चीज़ आपकी काम की लगे, आपको इल्म की मिले, आपको सीखने को मिले, उसको आप फॉलो करें और दूसरों तक पहुँचाएँ। तो बहुत बहुत मुबारकबाद मैं दिल की अथाह गहराइयों से आपको पेश करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ और इंशाअल्लाह मेरी दुआएं आपके हमेशा साथ रहेंगी और इसी तरह से आप कामयाबी और बुलंदी के मकाम पर चढ़ते रहिए, बुलंदी तक पहुँचते रहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अब मैं इनके बाद आपके सामने हज़रत मुफ्ती मामूर बदर साहब मज़ाहिरी को पेश कर रहा हूँ। आपका भी यूट्यूब चैनल है, बहुत बड़े पैमाने पर आप यूट्यूब पर काम कर रहे हैं और बहुत लंबे अरसे से आप यूट्यूब की दुनिया में हैं। तो आप बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा लोग आपसे जुड़े हुए हैं और लोग आपसे इस्तिफ़ादा कर रहे हैं, फ़ायदा उठा रहे हैं। तो हज़रत भी बड़े उलमा में हज़रत का शुमार होता है और मुंबई जैसी जगह में अपना एक अलग मुकाम रखते हैं। आप वहाँ दारुल क़ज़ा भी चलाते हैं, ख़िताबत के फ़राइज़ भी अंजाम देते हैं और ख़िदमत ख़ल्क़ में भी लगे हुए हैं। आवाम का और उलमा का एक बहुत बड़ा तबका हज़रत से जुड़ा हुआ है। तो फ्राइडे कमेंट बॉक्स के बारे में और हमारे यूट्यूब चैनल के बारे में हज़रत का क्या कहना है आप ख़ुद अपनी ज़बान से, अपने कानों से सुन सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन इकराम, हमारे एक दोस्त हैं मुफ्ती खालिद कासमी साहब जो हापुड़ से ताल्लुक़ रखते हैं। तो इनका एक
सिलसिला चलता है फ्राइडे कमेंट बॉक्स, जिसके अंदर ये एक हफ्ते के अंदर जो लोग इनकी वीडियोस पर कमेंट करके सवालात पूछते हैं तो जुमे के दिन उन तमाम मसाइल का एक साथ ये जवाब देते हैं। और उसके अंदर जो कह लीजिए मुंतखब कमेंट्स होते हैं, थोड़ा यूनिक अलग तरह के कमेंट होते हैं, तो उनके तफसीली से जवाब देते हैं, दलाइल के साथ में तफसीलवार उनका जवाब देते हैं। तो इनका ये सिलसिला चलता रहता है। माशाल्लाह बड़ा उम्दा कदम है और मैं उनकी वीडियोस देखते रहता हूँ। माशाल्लाह बड़ा अच्छा सिलसिला है। तो ये हफ्ते इस बार उनका ये 50वां एपिसोड होने वाला है। आप कह लीजिए हाफ सेंचुरी। हमारे यहाँ 100 और 50 इसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। लोग 50, 100, 500, 1000, 5000, 10,000, 50,000, 1 लाख, 50 लाख, 1 करोड़। तो जो 50 का जो आंकड़ा है ना, जिसे 50-50 कहते हैं, कितने बहुत सारे मामले में भाई क्या हाल चाल है, तो बोलते हैं कि जी 50-50 है। तो 50-50 का हमारे यहाँ बहुत बड़ा दखल है। इसे सिल्वर जुबली भी कहा जाता है। तो ये इस बार उनका 50वां एपिसोड होने वाला है। अल्लाह ताला से दुआ है कि इस सिलसिले को ऐसे ही जारी व सारी रखे। तो बहुत सारे हजरात के ये सवालात हल करते हैं। तकरीबन हर एपिसोड में 10, 12, 15 जितने भी मुमकिन होते हैं, तो उन सवालात को दलाइल के साथ में ये हल करते हैं। तो ये सिलसिला उनका चलता रहता है और ये इस बार 50वां उनका ये एपिसोड है। तो इस मौके पर हम उनके लिए दुआया कलिमात करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उनकी ज़ात को दूसरे हज़रात के लिए नाफ़े बनाए और ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहे और दूसरे लोग इससे फ़ायदा उठाते रहें। तो आप हज़रात से गुजारिश है कि आप उनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और जो है यूँ कह लीजिए कि उनके बयानात भी आप सुना करें। बहुत सारे मसाइल, कीमती बातें, मुफीद चीज़ें आपको उनके चैनल के ऊपर मिल जाएंगी। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि इस सिलसिले को ऐसे ही जारी व सारी रखे, उनकी ज़ात को नफ़ेमंद बनाए, लोगों के काम ऐसे ही आते रहें, लोगों के मसले मसाइल को ऐसे ही हल करते रहें। ये 50वां है। हम ये दुआ करते हैं कि ये सिलसिला ऐसे ही 500, 5000, 50,000 तक, तो ये ऐसे ही सिलसिला उनका चलता रहे और ऐसे ही उनकी ज़ात से लोगों को नफ़ा पहुँचता रहे। अल्लाह। अब मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ हमारे रफ़ीक़ मोहतरम दरसी साथी हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया, जो सियाना ज़िला बुलंदशहर की एक मुअतबर और आज़िम शान शख्सियत हैं। और आप वहाँ पर मजलिस ज़िक्र भी आपके यहाँ पर होती है। अबू बकर मस्जिद के अंदर हर हफ्ते आप मजलिस ज़िक्र करते हैं और सियाने के बड़े उलमा में आपका शुमार होता है, सफ़े अव्वल के उलमा में आपकी गिनती होती है। तो हज़रत हमारे दरसी साथी हैं, बहुत ज़्यादा मोहब्बत रखते हैं, बहुत ज़्यादा लगाव रखते हैं और ज़िक्र की जो लाइन है, जो तसव्वुफ़ की लाइन है, इसमें हज़रत का एक अलग ही मकाम है। तो हज़रत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब कासिमी का हमारे चैनल के बारे में और हमारे फ्राइडे कमेंट बॉक्स के बारे में क्या कहना है, वो आप ख़ुद ही समाअत फरमा लीजिए। हज़रत मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब कासिमी साहब का भी यूट्यूब चैनल है, आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप वहां जाकर बहुत अच्छी और कीमती बातें सुन सकते हैं। तो फ्राइडे कमेंट बॉक्स के बारे में और हमारे चैनल के बारे में हज़रत क्या फरमा रहे हैं, आप समाअत फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। रफ़ीक़ मोहतरम हज़रत मुफ्ती मोहम्मद खालिद कासमी साहब, जो यूट्यूब पर एक उभरता हुआ चेहरा है माशाल्लाह। मुझे बहुत खुशी है कि बहुत थोड़े से वक्त में उन्होंने बहुत अच्छी तरक्की हासिल की है। और एक जिस तरह से बहुत सारे लोग संडे कमेंट्स चला रहे हैं, इसी तरह से वो फ्राइडे कमेंट्स चला रहे हैं, जिसमें लोगों के सवालात होते हैं, उनके जवाबात होते हैं। और माशाल्लाह इस हफ़्ते उनका 50वां एपिसोड आ रहा है और ये बहुत खुशी की बात है। कम से कम मेरे लिए बहुत खुशी की बात है कि लोग उनसे इस्तिफ़ादा कर रहे हैं। लोग अपने सवालात भेजते हैं, मुफ्ती साहब कुरान और हदीस की रोशनी में उनके जवाबात मुहैया करते हैं लोगों को। देखा जाए तो यूट्यूब पर मुफ्ती साहब मोहतरम का ये बहुत बड़ा काम है। अल्लाह ताला रब्बुल इज़्ज़त से मेरी दुआ है अल्लाह ताला उन्हें भरपूर तरक्यात से नवाजे और उनकी इल्मी काविशों को बेइंतहा कबूल फरमाए। माशाल्लाह बहुत अच्छा अमल है। मुफ्ती साहब, आपसे बतौर ख़ास अर्ज़ करता हूँ कि आप जमे रहें,
اپنے دل کے اندر اخلاص پیدا کریں اور اخلاص کے ساتھ اپنے کام میں لگے رہیں۔ میری دعا ہے اللہ رب العزت آپ کو بھرپور ترقیات سے نوازے اور خوب استقامت بھی دیں اور خوب اپنی بارگاہ عالی میں خوب قبول فرما کر دنیا کے سارے سائلین جو آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، لوگ سوال کرتے ہیں، ان سب کے لیے نفع کا باعث بنائے اور آپ کے لیے بھی دنیا اور آخرت کی سعادت کا ذریعہ بنائے۔ جزاکم اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ یہ بہت ہی زیادہ خوشی کا مقام ہے کہ علماء کرام اور مفتیان اعظام ایک دوسرے کو سراہتے ہیں، حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے کاموں کی تعریف کرتے ہیں، ایک دوسرے کو بڑھاوا دیتے ہیں۔ یہ بہت ہی زیادہ خوشی کی بات ہے۔ اب میں گجرات سے تعلق رکھنے والے، گجرات کے شہر گودھرا سے تعلق رکھنے والے حضرت مفتی سہیل احمد صاحب قاسمی کو پیش کر رہا ہوں، وہ ہمارے چینل کے بارے میں اور فرائیڈے کمنٹ باکس کے بارے میں حضرت کیا فرما رہے ہیں آپ خود سماعت فرمائیے۔ حضرت کا بھی یوٹیوب چینل چلتا ہے اور حضرت بھی بڑے پیمانے پر لوگوں کو دین کی باتیں بتلاتے ہیں، دین کی باتیں سکھاتے ہیں اور بڑے پیمانے پر لوگ حضرت سے جڑے ہوئے ہیں۔ درس و تدریس اور خطابت اور امامت حضرت کا مشغلہ ہے اور اس کے علاوہ اور بھی دینی خدمات حضرت اپنے علاقے میں انجام دے رہے ہیں اور اپنے جو شہر گودھرا ہے اس کے اندر حضرت کا ایک الگ ہی مقام ہے اور حضرت سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں، جو حضرت سے ملنے والے ہیں، وہ حضرت سے بہت زیادہ متاثر ہیں اور حضرت سے بہت زیادہ لگاؤ رکھتے ہیں۔ تو حضرت نے ہمارے فرائیڈے کمنٹ باکس کے بارے میں اور ہمارے یوٹیوب چینل کے بارے میں کیا کہا ہے وہ حضرت کی زبانی آپ خود سماعت فرمائیے۔ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم۔ محترم سامعین اور ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتے ہیں کہ اہل ذکر سے ان باتوں کے بارے میں معلوم کیا کریں جن کو آپ نہیں جانتے۔ اہل ذکر سے مراد یہاں پر مفسرین نے علماء کرام کی ایک جماعت کو لکھا ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک کے اندر ارشاد فرمایا کہ علم کا طلب کرنا ہر مسلمان کے اوپر اور ہر مسلمان مرد اور مسلمان عورت کے اوپر فرض ہے۔ یہ فرض اس درجے کا علم فرض ہے جو ضروریات شریعہ میں سے ہے، ضروریات دین میں سے ہے۔ اتنا علم حاصل کرنا ہر ایک کے اوپر، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، اس کے اوپر حاصل کرنا فرض ہے۔ چنانچہ اس کے بارے میں ہم لوگ اتنے غافل ہو چکے ہیں کہ آج کل ہم اس کی طرف متوجہ ہی نہیں ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آج کے اس دور کے اندر سوشل میڈیا جو ہے ہمارے لیے بہت ہی کار خیر کا بھی کام دے رہا ہے، جہاں پر اس کے نقصانات بھی ہیں، لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو اس کے فائدے بھی بہت ہیں۔ آج کل سوشل میڈیا کے ذریعے بہت ساری ایسی چیزیں نشر کی جاتی ہیں جس سے بہت سے لوگوں کو فائدہ بھی ہوتا ہے۔ اسی سلسلے کے اندر ہمارے رفیق محترم مفتی خالد قاسمی صاحب جو ہیں وہ بھی اپنا چینل ایک چلا رہے ہیں اسی نام سے، مفتی خالد قاسمی کے نام سے۔ ماشاءاللہ بہت اچھا کام وہ کر رہے ہیں۔ اس کے اوپر وہ جو ہے ایک سوال و جواب کا سیشن چلاتے ہیں جو تقریباً جمعہ کے دن ان کے چینل کے اوپر نشر کیا جاتا ہے۔ پورے ہفتے کے اندر جو ہے لوگوں کی طرف سے جو سوالات آتے ہیں ان کے جوابات جو ہیں وہ قرآن و حدیث کی روشنی کے اندر دیتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم کسی عالم کے پاس روبرو نہیں جا سکتے، کسی سے ہم مل کر کچھ پوچھ نہیں سکتے، تو ان کے پاس جو ہے ہم کال کے ذریعے، واٹس ایپ کے ذریعے یا سوشل میڈیا جیسے آج کل یوٹیوب ہے تو یوٹیوب چینل کے ذریعے کومنٹ باکس جو ہے اس کے اندر ان کے پاس سوال کر لیں، وہ انشاءاللہ قرآن و حدیث کی روشنی کے اندر علماء کرام جواب دے ہی دیتے ہیں۔ تو ہمارے مفتی خالد قاسمی بھی اس کے اندر بہت ہی محنت کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی جو ہیں ان کی محنتوں کو، کاوشوں کو قبول فرمائے، حاسدین کے حسد سے، ناقدین کے نقد سے، شریروں کے شر سے ان کی حفاظت فرمائے، اور وہ یہ جو دین کی خدمت کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کے لیے
اپنی رضا کا سبب بنائیں۔ اس لیے میں تمام حضرات سے گزارش کرتا ہوں کہ ان کی چینل سے جتنا بھی زیادہ ہو سکے جڑیں، اور ان کی ہمت افزائی بھی ہوگی، آپ کا دین کا فائدہ بھی ہوگا، اور جو آپ پوچھیں گے وہ آپ لوگوں تک پہنچائیں گے تو یہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہوگا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ جو ہیں ان سے جتنا ہو سکے جڑیں، اور جتنے بھی اپنے اپنے علاقہ کے علماء کرام ہیں ان سے ہمیں جڑنا چاہیے، اور آج کے زمانے میں تو بہت ہی خاص اس کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں شریعت کا علم قرآن و سنت کی روشنی کے اندر حاصل کرنے کی، اور علماء کرام سے مربوط رہنے کی، ان سے مل جل کر رہنے کی، اور ان سے رابطے میں رہنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آخر میں ایک اعلان یہ بھی ہے کہ ہم بھی الحمدللہ اسی طرح کا ایک کام کر رہے ہیں۔ ہماری چینل کا نام جو ہے آسان فقہ ہے، انشاءاللہ سرچ کریں گے تو آپ معلوم کر لیں گے۔ آپ ہمارے چینل سے بھی جڑ سکتے ہیں، اور اس کے اوپر بھی آپ اپنے سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اگلا کمنٹ ہے مولانا محمد اشفاق صاحب قاسمی کی طرف سے۔ یہ گنگو شریف ضلع سہارنپور سے تعلق رکھتے ہیں۔ حضرت کہہ رہے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت کہہ رہے ہیں کہ خیریت سے ہیں مفتی صاحب؟ الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے۔ ماشاءاللہ آپ علاقے کے مانے ہوئے آدمی ہیں، ماشاءاللہ صلاحیت مند آدمی ہیں۔ آپ اپنا چینل چلاتے ہیں، مسئلے مسائل بتاتے رہتے ہیں۔ میں بھی آپ کا چینل دیکھتا ہوں، ماشاءاللہ بہت بہترین طریقے سے آپ طریقہ آپ کے مسئلہ سمجھانے کا ہے، ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے آپ سمجھاتے ہو۔ بہت اچھا لگا حضرت کہ آپ اتنے اچھے طریقے سے باتوں کو سمجھاتے ہو کہ ان پڑھ آدمی بھی بہت اچھے طریقے سے سمجھ لیتا ہے۔ پڑھے لکھے کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے۔ اللہ آپ کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔ شکریہ، جزاک اللہ خیر و احسن الجزا۔ اب میں اگلا کمنٹ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ یہ مولانا سعد صاحب ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مفتی محمد خالد قاسمی صاحب، ناظم مدرسہ اسحاقیہ فاروقیہ و امام مسجد سرائے بشارت علی ہاپوڑ، صدر آل انڈیا امام کونسل ضلع ہاپوڑ۔ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد سعد بیرم پوری، خادم مدرسہ جامعہ خانقاہ شیخ الہند دیوبند، ضلع سہارنپور۔ آج آپ کے فرائیڈے کمنٹس باکس کے 50ویں ایپیسوڈ کے آنے کے موقع پر میں آپ کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور میں اس موقع پر آپ کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہوں گا، کیونکہ آپ کی ان ویڈیوز اور جو آپ فرائیڈے کمنٹس باکس جو یہ ہر ہفتے آپ ریلیز کرتے ہیں، آپ شائع کرتے ہیں، اس کے ذریعے سے جیسے سب لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، اسی طرح مجھے بھی بہت زیادہ فائدہ ہوا۔ سب سے اہم فائدہ مجھے یہ ہوا کہ اگر مجھے کسی مسئلے میں کسی شخص کو کوئی مسئلہ بتانا ہوتا ہے تو میں دلیل کے طور پر ایک دم آپ کی ویڈیو اس کو دکھا دیتا ہوں، کیونکہ عام طور پر لوگ جو ہمارے بھائی ہیں یا ہمارے بڑے ہیں جو متعلق ہیں، جو پوچھتے ہیں مسائل، وہ اردو پڑھے ہوئے نہیں ہیں، تو ان کو میں آپ کی باتیں، آپ کی ویڈیو دکھا کر سنا دیتا ہوں تاکہ ان کو تشفی اور تسلی ہو جائے۔ اس لیے مجھے اس چیز کا بہت ہی زیادہ میں نے فائدہ محسوس کیا، اور میں آپ سے یہ امید کرتا ہوں کہ آپ اسی طرح اپنی محنت کو جاری رکھیں گے۔ اگر آپ نے اپنی محنت کو اسی طرح جاری رکھا تو انشاءاللہ آپ بلندی کے اس مقام کو پہنچ جائیں گے جس کا آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور ترقیات سے نوازے گا، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے ان اللہ لا یضیع اجر المؤمنین، اللہ تعالیٰ مؤمنین کے اجر کو، جو محنت ہے اس کو ضائع نہیں کرتے۔ تو جو بھی آپ محنت کر رہے ہیں اس کا پھل انشاءاللہ آپ کو ملنے والا ہے۔ تو میں تو آپ سے یہی کہوں گا کہ جیسے آپ محنت کر رہے ہیں ہمارے لیے، اسی طریقے سے آپ محنت کرتے رہے تاکہ ہمیں فائدہ ہوتا رہے، اور ہمارے دل سے آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے، اور جو آپ کے اساتذہ ہیں جنہوں نے آپ کو اس مقام تک پہنچایا، جو آپ کے دوست ہیں، رشتہ دار ہیں، اور جو بھی آپ کے معاونین ہیں، ان سب کے لیے ہمارے دلوں سے جو ہم سیکھنے والے ہیں، ہم آپ کے شاگرد، ہم آپ سے پڑھنے والے، آپ کی ویڈیوز دیکھ کر ہم کچھ سیکھنے والے جو ہیں، آپ کے لیے ہم ہمیشہ دعائیں کرتے رہیں۔ اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مفتی صاحب کی عمر میں برکت عطا فرمائے، اور مفتی صاحب کو دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، اور ہمیشہ ترقیات سے نوازتا رہے۔
आमीन सुम्मा आमीन। तो ये थे फ्राइडे कमेंट बॉक्स के लिए जो कमेंट आए थे आप हजरात के, उनमें से कुछ कमेंट मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दिए हैं। फ्राइडे कमेंट बॉक्स के 50वें एपिसोड में मुझे आपके तकरीबन 75% सवालों को शामिल करना था, लेकिन हजरत उलमाए किराम की तरफ से आने वाली जो हौसला अफजाई है उसको आपकी खिदमत में पेश करना भी ज़रूरी था, क्योंकि उलमाए किराम हमारे लिए बेहतर हैं, हमारे लिए मुक़द्दम हैं। और उलमाए किराम हमारे लिए पहले उलमाए किराम हैं, उसके बाद आम लोग होते हैं। ये तो आप जानते ही हैं। तो आपके जो सवाल हैं उनका जवाब वक्तन फ़वक्तन दिया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। तब तक आप दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।